वेलकम बैक क्लिनिक ऑनलाइन में दोबारा खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, आज हम बात कर रहे हैं और जिन व्यूअर्स ने ज्वाइन किया उनको बताते चलूँ कि सबसे बड़ा मसला ये होता है कि हमें अपनी ज़िंदगी में वो तमाम अवामिल का, वो तमाम फैक्टर्स का ख़ुद अंदाज़ा नहीं होता जो कि हमें ख़ुद बीमार कर रहे होते हैं। इस हवाले से आज हम बात कर रहे हैं, जनरल बात हो रही है। और सबसे बड़ी बात, जो पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट आज हमारे साथ आए हुए हैं वो हमारे रेगुलर कॉलर थे और आज हमने उनको मदऊ किया है। माशाल्लाह बहुत क्वालिफाइड है, अमेरिका से जाके उन्होंने पोस्ट ग्रेजुएशन की पब्लिक हेल्थ में, पाकिस्तान में सर्व कर रहे हैं, डॉक्टर अली इमरान साहब। डॉक्टर साहब, ब्रेक पे जाने से पहले जो है बात हो रही थी, आपने कहा खाने में ऑलिव ऑयल इस्तेमाल करें। अब डॉक्टर साहब माजरत के साथ हमारी कौम का तो यहाँ पे जो है ना, मतलब बेड़ा गर्क हुआ है कि वो बिजली का बिल देखने के बाद तो एक अटैक होता है, टेलीफोन का बिल देखने के बाद सर पे अटैक होता है और तमाम अखराजात देख के महंगाई ऊपर चली गई है, पेट्रोल की कीमतें बढ़ चुकी हैं, तो ऑलिव ऑयल वो कैसे अफोर्ड करें? देखिए, एक बड़ी अहम बात समझ लें कि आज ऑलिव ऑयल को अगर आप ऐसे पैन में बनाएं जहाँ स्टिकिंग नहीं है, तो लीस्ट कम से कम ऑलिव ऑयल या कोई भी कैनोला ऑयल या जो आप रेगुलर ले रहे हैं उसमें आप खाना पका सकते हैं। डॉक्टर साहब, हमारे यहाँ तो एक तरीका है कि जब तक गोश्त को या मुर्गी को डुबा ना दो तेल के अंदर, ठीक है ना, डाइव लगवा के इतना तेल से ना भर दो तो हम लोग खाते नहीं। देखिए, हम और आप इसीलिए तो बैठे हैं कि हम उनमें ये अवेयरनेस पैदा करें कि जिस चीज़ को वो लज्जत के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, टेस्ट के लिए, जहाँ वो ज़बान को खुश करती है बिल्कुल, तो शराब भी करती है, सिगरेट स्मोकिंग भी करती है, लेकिन ये हमारा फ़र्ज़ है कि हम टोबैको हो, तेल हो, सैचुरेटेड फैट हो या ऐसी ग़िज़ाएँ हों जो जिनमें रेशा ना हो, मसलन कि हम फल सब्ज़ी दूर रहते हैं, तो मैं और आपकी ज़िम्मेदारी है कि हम उनका सही शऊर करें। और डिज़ीज़ प्रिवेंशन यही है, हमारे पास डायबिटीज़ भी कम होगी, हमारे पास हार्ट डिज़ीज़ कम होंगे, हमारे पास जॉइंट की डिजीज़ कम होंगी, हमारे पास अल्ज़ाइमर कम होगी, ब्रेस्ट कैंसर कम होगा, हमारी स्किन ग्लो करेगी, सब्ज़ी, पानी और आप फल खाएं, हमारे हेयर अच्छे स्ट्रॉन्ग लॉन्ग होंगे, जैसे हमारी दादियों के होते थे कि जी बिल्कुल ज़मीन पे टच होते थे और आप खींच लें रस्सी टूट जाती थी, बाल नहीं टूटते थे। अब जो रोज़ शैम्पू लगाएगा और उसके 200 रुपये खर्च कर सकता है। मैं हैरान हूँ इस बात पे कि अगर हम XYZ शैम्पू ना लें किसी कंपनी का और ऑलिव ऑयल ले लें, तो ऑलिव ऑयल इंपॉर्टेंट है कि वो शैम्पू नहीं? तो ऑलिव ऑयल से क्या बाल धोएं? ऑलिव ऑयल को आप तेल में भी बालों में भी लगा सकते हैं। यकीन मानिए कि ऑलिव ऑयल का आप लें एक डब्बा और उसी के अमाउंट में एक जर्मन आर्मी का होम्योपैथिक ऑयल है। वन टाइम आई वाज हैविंग माय हेयर फॉल और ऐसे मजबूत हो जाते हैं कि आप यकीन मानिए कि डॉक्टर साहब, हमारे यहाँ तो माजरत के साथ जो डर्माटोलॉजिस्ट आए थे उन्होंने कहा था कि जिन जिनको डेंड्रफ है तो वो तो ऑयल बिल्कुल ना लगाएं। देखिए, अब वही वाली बात है कि डेंड्रफ है, मिसाल के तौर पर एक आदमी को दिल का मर्ज है, तो उसके लिए वो ऑलिव ऑयल एज ए हेल्थ मेडिसिन दिया जाएगा। लेकिन जब यही ऑलिव ऑयल और यही सब्जी फल हम खाएंगे और वॉक करेंगे तो अमराज को होने से रोकेगा या डिले कर देगा। अच्छा, ये बताइए, ऑलिव ऑयल हम बहुत करते हैं, ऑलिव ऑयल और आम ऑयल में क्या फ़र्क है? देखिए, ऑयल के अंदर हम देखें सैचुरेटेड फैट होते हैं, उनकी अक़साम है मोनो, पॉली। अब सैचुरेटेड फैट जो किस्म है वो मोहलिक है और हमारी दिल की शरियानों में या दिमाग की या पूरे खून में जो हमारी खून दौड़ रहा है शरियानों में, उनमें वो तह में बिल्कुल जैसे हमारे पाइपों में अगर गाढ़ी मिट्टी जाए तो फंस जाती है, इसको गाढ़ी मिट्टी समझें, और हल्की मिट्टी जाएगी तो वो कम फंसती है। तो मोनोसैचुरेटेड और पॉली अनसैचुरेटेड फैट जो हैं वो हेल्दी हैं और वो ब्लॉक नहीं करते, और जो सैचुरेटेड है वो गाढ़ा फैट है, तो जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर भी बढ़ता है, खून की शरियानें, एंजाइना। तो इसलिए हम सैचुरेटेड फैट वाले ऑयल को अवॉइड करते। कैनोला में बहुत कम है और सबसे अच्छा ऑलिव ऑयल है, इसमें सबसे ज़्यादा पॉली अनसैचुरेटेड फैट है जो कि हेल्दी फैट है। यानी ऑलिव ऑयल सबसे अच्छा है, उसके बाद फिर कैनोला, फिर कैनोला लोग अफोर्ड कर सकते हैं। वो ले लें, और अगर आप थोड़ा सा मालूम कर लें तो आपको वो बता देगा कंटेंट। आजकल तो जितने अच्छे ऑयल बिक रहे हैं आप देखिए, उसमें उन्होंने डिस्ट्रीब्यूशन परसेंटाइल बताई हुई है कि इसमें कैसा सैचुरेटेड है, कितना परसेंटाइल। डॉक्टर साहब, मैं ज़रूर पूछना चाहूँगा ऑयल कितना इस्तेमाल करें। इससे पहले रावलपिंडी से गुलाम मुस्तफ़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाए, मिजाज ठीक है? दुआ चाहिए। मौसम कैसा है भाई आपके इलाके का? यहाँ का मौसम बहुत बेहतरीन है, अच्छा है। बारिश हो रही है? अभी धूप निकली है? बारिशें स्टार्ट हुई? हाँ जी। बारिशें हो रही हैं आजकल? नहीं, बारिश अभी तो नहीं हो रही, चंद दिन पहले हुई है। अच्छा। 1-2 दिन पहले चले, बहुत खूब बारिश हुई है, मतलब के काफी मौसम बस दुआ है कि अल्लाह ताला इस मुल्क पे रहमतों की बारिश भी कर दे। हाँ जी बिल्कुल, अल्लाह ताला रहमतों की बारिशें कर रहा है हमारे मुल्क में, क्योंकि हम इस्लामी मुल्क के बशिंदे हैं और अल्लाह ताला से हर वक्त दुआई करते रहते हैं कि अल्लाह ताला हमारे ऊपर अपनी रहमत और फजल अता करे। बिल्कुल जी। तो डॉक्टर साहब आपसे सवाल करना था, ये खाने के बारे में ही है कि जो
کھانا پکتا ہے ہمارے گھروں میں، اس میں عام طور پر میٹھے سوڈے کا بھی استعمال ہوتا ہے. تو پوچھنا یہ ہے کہ آیا اس کا اثر جو ہوتا ہے آنتوں کے اوپر کوئی برا اثر تو نہیں ہوتا میدے پر؟ پتہ کر لیتے ہیں ابھی، بالکل پتہ کر لیتے ہیں میٹھے سوڈے کا استعمال. ہاں مہربانی. ٹھیک ہے جی، بہت اس کے بارے میں ذرا معلومات حاصل کرنا. بہت شکریہ جناب. اچھا ڈاکٹر صاحب پہلے اس بات کو پورا کر لیں تیل والا. ہمارے یہاں جو دیکھیں ہمارا طریقہ زندگی، ایک تو کھانا ہماری زندگی میں جو ہے نا ہماری، چاہے خوشی ہو ٹھیک ہے یا غم ہو، مطلب خوشی میں تو ہم کھاتے ہی کھاتے ہیں، اور اگر کوئی مر جائے خدا نخواستہ تو اس کو جس دن مرے گا اس دن بھی کھلاؤ، کیونکہ وہ بھائی گھر والوں کو کھلانا ہے تو پورے خاندان کو سب کو کھلانا ہے. اگلے 2 دن بعد سوئم ہوگا. سوئم میں باقاعدہ اب تو بفے پوری کیٹرنگ ہو رہی ہے. پھر 10واں ہوگا، 20واں ہوگا، 40واں ہوگا. ارے اس سے پہلے کہ مردہ کے خود کا جان چھوڑو یار میری، ٹھیک ہے، کہ کب تک رگڑے ہوگے. اس چکر میں کھا کے ہم لوگ ہر وقت کھا رہے ہوتے ہیں. اس کو اگر یوں اور کھانے بھی سوری ایسے کہ قور میں گھی اور تیل میں ڈوبے ہوئے. بریانی بھی ظاہر بات ہے کہ پوری فرائیڈ ہی ہوتی ہے. تو تیل کا استعمال ذرا بتائیے کیسے کم کریں ڈاکٹر؟ تو آپ ایسے کہہ رہے ہیں کہ مرنے والا اپنے رشتہ داروں کو یہ کہہ گیا تھا کہ میرے مرنے کے بعد میرے رشتہ داروں اور دوستوں کو ایسا کھانا کھلانا سب جلدی سب اوپر آ جائیں میرے پاس اور میری تنہائی ختم ہو جائے. تو گویا مرنے والے، وہ تو بیچارہ کچھ نہیں کہہ گیا، ہم خود اس کی محبت میں جا رہے ہیں. محبت میں ہم اپنے دوسرے رشتہ داروں اور دوستوں کو جلدی بھیجنے کے لیے تیاری کر رہے ہیں. اور اس میں کوئی حرج نہیں ہے. جو ہمارے حالات ملک کے جا رہے ہیں، آدمی جلد سے جلد اگر ایمان کے ساتھ اوپر چلا جائے اس سے اچھی کوئی بات نہیں ہے. لیکن قطع نظر اس کے طبی حوالے سے یہ چیز بالکل غیر مناسب ہے. اور وہی والی بات آئی کہ کیٹرنگ والوں کو ہمیں، جہاں ہوٹلوں والوں کو فوڈ اسپیشلسٹ رکھیں، وہ ان کو گائیڈ کریں. دیکھیے ہر آدمی اپنی دکان بیچ رہا ہے. ایک پکوڑے والا جب تیل میں ڈال کے اس کو لذیذ بنا رہا ہے، اور سموسے والا اور دوسری بسکٹ والا تو وہ اپنے بسکٹ کو بیچ رہا ہے. اس کا کنسرن یہ نہیں ہے کہ ڈائبٹک کھائے گا، کارڈیک پیشنٹ کھائے گا، ایک چھوٹا بچہ کھائے گا. بچے اسی لیے جا کے KFC اور دوسری چیزیں کھاتے ہیں. یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم انہیں توجہ دلائیں کہ آپ کی قوم کے بچے ہیں، براہ مہربانی. ان کا کیا قصور ہے؟ ہمیں اگر ایک چیز پتہ ہے، دیکھیں نہیں ایسا نہیں ہے نا. سڑک پہ گاڑیاں چلتی ہیں، مجھے اور آپ کو پتا ہے کہ گاڑی روڈ کو دیکھ کے کراس کرنا ہے. آپ بیچ میں سڑک میں آنکھیں بند کر کے چلے جائیں تو آپ کہیں گاڑی والے نے مجھے کیوں مارا؟ بھائی وہ تو گاڑی چلا رہا ہے. آپ نے بات کہی، یہی تو پریونشن ہے کہ ہم دائیں طرف دیکھتے ہیں اور بائیں طرف اور پھر روڈ پاس کرتے ہیں. اسی طرح جب ہم خوراک کھائیں تو ہم یہ دیکھ لیں کہ صحت مند یہ کتنی ہے اور مضر صحت کتنی ہے. لیکن اس میں جیسے بچے ہیں، اس میں پیرنٹس کا رول ہے. میں دیکھیے پبلک ہیلتھ کے حوالے سے آپ کو بات بتاؤں، فزیکل ہیلتھ میں ماں کا رول ہے. اگر ماں اور باپ صحیح خوراک نہیں بنائیں گے تو وہ بچے کیسے ہیلدی ہوں گے؟ کیونکہ ان کی ڈیسیشن میکنگ ایبلٹی نہیں ہے، ایک ضعیف آدمی ہے. تو یہ فیملی پبلک ہیلتھ ہے. کیا کام کرتے ہیں ایک اور، جس طرح سے آپ ہمارے بڑے ویلیوبل کالر ہیں اور ویور ہیں، آج ہمارے ساتھ ایک اور بہت ہی ہمارے قابل احترام کالر طاہرہ صاحبہ، بالکل ٹھیک ہے، جن کی کال آنے سے ہمیشہ پروگرام میں 4 نہیں 18 چاند لگ جاتے ہیں. السلام علیکم طاہرہ صاحبہ. السلام علیکم. اور طاہرہ صاحبہ کی کال میرے خیال میں ڈراپ ہو گئی شاید. بہت معذرت طاہرہ صاحبہ، آپ دوبارہ کال کیجئے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ کھانے کے لیے جو ہم گھروں میں تیل کا استعمال کر رہے ہیں، دوبارہ میں اس بات پہ آ رہا ہوں، ذرا یہ بتا دیجیے، کیونکہ ہمیں ڈاکٹر خاور قاسمی کل بتا کے گئے کہ 3 کھانے کے چمچ ایک آدمی دن میں تیل استعمال کرے میکسیمم. اچھا 3 کھانے کے چمچ جیسے انہوں نے بتایا. دیکھیں چمچوں کی 2 قسمیں ہیں، ایک ہوتا ہے ٹیبل اسپون اور ایک ہوتا ہے ٹی اسپون، ٹھیک ہے نا. تو اس میں کیا ہوتا ہے، ایک چھوٹا چمچ ہے، بڑا چمچ. تو اس میں بڑے چمچ کی مقدار میں فیٹ اسینشل ہمیں چاہیے. آپ دیکھ لیجئے جیسے والنٹ ہے آپ کا، اخروٹ اور فش، اس میں اومیگا 3 ٹائپ اسینشل فیٹی ایسڈ ہے. میں یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس سے ہمارے برین کے اندر نیورون بنتے ہیں اور موڈ ڈس آرڈر، یعنی ہمارے جذبات میں جو ہیجان آتا ہے وہ اس کو روکتا ہے. بالکل ایسے ہی ایک مثال، وٹامن سی اگر ہم کم لیں، ایک تو امیونٹی اسٹرانگ کرتا ہے، لیکن اگر اسے کم لیں تو اسکروی ہوتی ہے. اگر بچے کیلشیم کم لیں تو ہڈیوں کی بیماری ریکٹس ہوتی ہے، اور اگر بڑے کم لیں کیلشیم اور ایکسپوجر وٹامن ڈی کا نہ ہو تو انہیں آسٹیوپینیا اور آسٹیوپروسس ہوتا ہے. تو آپ یہ دیکھیے کہ کس طریقے سے، جو آپ نے بھی سوال کیا، تو میں آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں کہ یہ شعور جو ہے ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ جیسے ایکسیڈنٹ میں کہ وٹامن سی کتنا لینا ہے، امیونٹی اسٹرانگ کرنی ہے، کیلشیم کتنا لینا ہے، ہمیں کون سا فیٹ. تو اسینشیل فیٹی ایسڈز آر ویری امپورٹنٹ. اچھا ہمارے گوشتوں میں، بکرے کے اور گائے میں اومیگا 3 زیادہ ہوتا ہے. اسی لیے وائٹ میٹ ڈاکٹرز کارڈیولوجی میں اور ہیلدی رہنے کے لیے آپ میڈیٹیرین ڈائٹ اگر دیکھیں فلسطین کی، گریس کی، تو یہی تو میڈیٹیرین ڈائٹ ہے جس میں اولیو آئل، میکسیمم ویجیٹیبل فروٹس اور اولیو کو کھانا. اور اس میں یقین مانیے کہ وہ اس بات پر پہنچے کہ یہ لوگ شراب پی کر بھی اور سیچوریٹڈ فیٹ کھانے کے باوجود بھی زیادہ صحت مند